याद रखो, अगर हकीकत तक पहुंचने का कोई रास्ता है तो वो उन मारूफ मानों में रास्ता नहीं होगा जिन मारूफ मानों में तुम रास्ते को लेते हो। हकीकत तक पहुंचने का रास्ता अगर है तो फिर वो ऐसा होगा जो तुम्हारे चलने पर मुनहसर ना हो, जिसका होना किसी के होने से ना जुड़ा हो, बल्कि जो किसी के होने के बिना भी हो और किसी के होने के साथ भी हो। क्योंकि तुम जिन रास्तों पर चलोगे तो अपनी बीमारियों को, अपने मसलों को भी साथ लेकर ही चलोगे ना। और जब तुम किसी भी रास्ते को चलोगे तो उसे भी अपनी बीमारियों से आलूदा कर दोगे। अब इस बात को समझो कि जो बीमारियों के बाहर हो गया वो चलता नहीं। और बीमारी क्या है? एक ही, अना है बीमारी। जो अना से बाहर हो गया, जो अना की हर एक्टिविटी को दूर खड़ा देखने वाला हो गया, वो खुद नहीं चलता। अना किसी रास्ते पर चलती भी रहे तो वो बतौर कॉन्शियसनेस बस उसे देखता रहता है। रास्ता कॉन्शियसनेस के लिए होता भी नहीं। रास्ता तो अना के लिए ही हो सकता है, क्योंकि अना ही ये मान कर जीती है कि चलकर कहीं पहुंचा जा सकता है। तो जो बीमारियों से बाहर हो गया, जो मसलों से आज़ाद हो गया, वो तो चलता ही नहीं। चलता वही है जो बीमारियों से भरा है, जो मसलों से आलूदा है, जो कभी ये सोच कर चला था कि नौकरी मिल गई तो मंजिल मिल जाएगी, जो कभी ये सोच कर भागा था कि फलां लड़की से शादी हो गई तो सुकून मिल जाएगा, जो कभी ये ख्याल करके रस्तों पे दौड़ा कि अपनी फैक्ट्री खड़ी हो गई तो राहत मुकद्दर हो जाएगी, अब वही चलने का फैसला करता है कि इनलाइटनमेंट मिल गई तो अब भी राहत मिल जाएगी। ये सारे चलने एक जैसे हैं, क्योंकि ये सारे अनाई दिमाग के तराशे और माने अपने ही रास्ते हैं। इनलाइटनमेंट के लिए तो चलना नहीं, रुकना होगा। इस बात को समझो, जो बीमारियों से बाहर है उसके लिए चलने की ज़रूरत न रही, और जो बीमार है वो चलेगा तो रास्ते को भी आलूदा कर देगा। याद रखना, वो चलता ही इसीलिए है कि बीमारियां हैं, मसले हैं, एंजाइटी है, डिप्रेशन है। वो रास्ते चुनता ही इसलिए है कि बीमार है और बीमारी से छूटना चाहता है। डिप्रेशन है, उससे निजात चाहिए। बीपी है, उससे निजात चाहिए। तो क्या करता है? चलता है एनलाइटनमेंट के रास्ते पर, सूफियों के रास्ते पर। वही रास्ते जो सूफी को सूफी बना देते हैं, उसे सूफी नहीं बना सकेंगे। क्यों? क्योंकि वो अपनी बीमारियों के साथ इन रास्तों को भी मैला कर देता है। इसलिए देखते हो कितने पाक लोगों ने कैसे मुबारक रास्ते तराशे। लोग मजहब के नाम पर उन रास्तों पर चलते हैं तो खुद तो क्या पाक होते, रास्तों को ही आलूदा कर देते हैं। अना की जद पर आया शख्स जिस भी रास्ते पर चलेगा उस रास्ते को भी आलूदा ही करेगा। अनाज़दा जहाँ भी क्लैरिटी की खोज में जाएगा वहीं और धुंध तारी हो जाएगी। ये पता है कैसे है? ये ऐसे ही है कि छोटी सी कोई झील है जिसमें कोई जानवर घुस गया और सारी कीचड़ को पानी में फैला दिया, और कोई बाहर खड़ा बंदा उस झील में उतरकर उस कीचड़ को बिठाने की कोशिश शुरू कर दे। वो क्या करेगा? वो और कीचड़ फैलाएगा। उसकी सारी कोशिश पहले से फैली कीचड़ को तो क्या बिठाएगी, जो कीचड़ तह में स्टिल पड़ी थी उसको भी उठाकर सतह पर ले आएगी। वो जितना डेस्परेट होता है कीचड़ को बिठाने के लिए, कीचड़ उतनी ही ज्यादा फैलती है। यही मैं कहता हूँ उन लोगों से कि जो एनलाइटनमेंट की चाह में दीवाने हो रहे होते हैं। वो ये समझ ही नहीं पा रहे होते कि इनलाइटनमेंट पाने की ख्वाहिश भी ख्वाहिश है, जबकि इनलाइटनमेंट तो हालत ही वो है कि जिसमें कोई ख्वाहिश नहीं रह जाती, बस एक
دیکھنے والا ایک حضوری کی حالت رہ جاتی ہے کہ جو دنیا کے اور خود اپنی انا کے ہو رہے سارے ڈرامے کو دیکھتا رہتا ہے۔ تو وہ کیچڑ کو بٹھانے کی جتنی کوشش کرے گا اس سے کیا ہوگا؟ کیچڑ اور پھیلے گی۔ کوئی صوفی اگر ایسے شخص کے پاس سے گزر جائے تو یہی کہے گا، دوست باہر نکل آؤ، تم اس پانی کو جتنا بھی صاف کرنے کی کوشش کرو گے اس کو اور میلا کرو گے، کیونکہ تم ہی میل ہو، صاف کیسے کرو گے؟ تم بطور انا ہی تو انلائٹنمنٹ کی راہ میں رکاوٹ ہو، اور اگر تم بطور انا ہی انلائٹنمنٹ کو پانے نکلے ہو تو پاؤ گے کیسے؟ تم ہی کیچڑ ہو، کیچڑ کو بٹھاؤ گے کیسے؟ صوفی ایسے دیوانے کو دیکھ کر کہے گا کہ تم صرف پانی سے باہر نکال آؤ، تم پانی کو اکیلا چھوڑ دو، یہ کیچڑ خود ہی بیٹھ جائے گی۔ بالکل یہی ہے صوفیوں کی راہ، وہ پانی کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں، وہ ہر رستے کو چھوڑ کر ایک طرف کھڑے ہو جاتے ہیں، سٹل، ساکت، اور جیسے ہی رستے چھٹتے ہیں تو جو ازلی حقیقت کو پانے کا راستہ ہے وہ سامنے ہی موجود ہوتا ہے۔ جیسے ہی کیچڑ کو بٹھانے کی کوشش کرنے والا پانی کو اس کے حال پر چھوڑ دیتا ہے، پانی خود ہی صاف ہو جاتا ہے۔ تم جانتے ہو کہ تم 80% پانی ہو، تمہاری انا اگر اپنے کام سے رک جائے، تمہارا سوچتا دماغ اگر رک جائے تو 80% تو تم ویسے ہی سٹل ہو جاتے ہو۔ انا رک گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو تم میں بیماری ہے اب وہ تمہیں آپریٹ نہیں کر رہی، اب تم بیماری سے پاک ہو۔ اب تم کسی بھی رستے پر چلو گے تو وہ رستہ تمہیں منزل پر پہنچا دے گا۔ اب تم کسی بھی مذہب کو، کسی بھی عبادات کے سلسلے کو، کسی بھی صوفی کو، کسی بھی اسکالر کو فالو کرو گے تو پہنچ جاؤ گے، لیکن بیماریوں کے ساتھ تم جس بھی رستے کو چنو گے اسی رستے کو ہی بس میلا کرو گے اور کچھ نہیں کر سکو گے۔ کبھی تم نے دیکھا کہ دنیا کے سارے مذاہب کے یہ ماننے والے اپنے مذاہب کے تحفظ میں، ان کو حق ثابت کرنے میں ان کی توقیر گھٹا رہے ہیں؟ تم بیمار ہو اور جس بھی چیز کو تم چھوتے ہو اسے بیمار کر دیتے ہو۔ جس مذہب کو تم مانتے ہو وہ مذہب سچا ہے، وہ تمہیں حق تک پہنچا دے گا۔ اس بات کو سمجھو، تم سچے نہیں ہو، تم میلے ہو، تم آلودہ ہو، اور تم جس بھی رستے کو چنتے ہو اس کو پرپیچ بنا دیتے ہو۔ تم کیچڑ کو پھیلا رہے ہو، ورنہ پانی تو بالکل صاف ہے۔ ایک طرف کھڑے ہو کر اس پانی میں خود کو تم دیکھ سکتے ہو۔ تو جس بھی راستے پر تم چلو گے وہ رستہ تمہیں منزل تک نہیں پہنچائے گا، کیونکہ چلنا تمہارے ہونے کا ڈھنگ ہی نہیں ہے۔ رکنا، سٹلنس ہو تم۔ یہ پتہ ہے ایسے ہی ہے کہ تم ایسی جھیل کو ہی جھیل سمجھنا شروع کر دو جس میں طغیانی ہو، جس پر لہریں ہی لہریں ہوں، اور کہنا شروع کر دو کہ یہ لہریں، یہ طغیانی ہی جھیل ہے۔ نہیں، وہ جھیل کی ایب نارمل حالت ہے۔ جھیل باہری مداخلتوں کو رسپونڈ کر رہی ہے۔ جھیل کی اپنی اور اصلی حالت تو خاموشی ہے۔ جھیل ان لہروں کا نام نہیں، جھیل تو خاموشیوں، سکوت کا نام ہے۔ تم بھی وہی جھیل ہو جو دماغ میں اٹھ رہے تھاٹس کو خود سمجھ بیٹھی ہے۔ انا میں موجود جذبات کی طغیانیوں کو اپنا آپ مان بیٹھی ہے۔ نہیں، یہ تمہاری ایب نارمل حالت ہے، مگر اتنے عرصے سے اس ایب نارمل حالت کا تم شکار ہو کہ یہی تمہیں اپنی اوریجنل حالت لگنے لگی ہے۔ تم بس جھیل میں پھیلی اس کیچڑ کو بٹھانے کی کوشش ترک کر دو، جھیل ساکت ہو جائے گی۔ تمہاری کوشش ہی سیلف کی اس جھیل کو گدلا کر رہی ہے، کیونکہ تم گدلے پن کے ساتھ ہی آئیڈینٹیفائی ہو چکے ہو۔ دیکھتے ہو اپنے مشہور مقولوں کو، زندگی جنگ ہے، جینا جہد مسلسل ہے۔ یہ فکرے تمہارے لاشعور میں چھپی طغیانیوں کا پتہ دیتے ہیں۔
یہ کسی حتمی حقیقت کا نشان نہیں ہے۔ تم تھاٹس کے ساتھ ایک ہو اور تھاٹس کی دنیا جنگ کی آکسیجن پر ہی جیتی ہے، مقابلے کی فضا میں ہی زندہ رہتی ہے۔ تم اسی آئیڈینٹیفائیڈ حالت میں جو بھی کوشش کرو گے، جھیل کو اور گدلا کرو گے، اپنی انزائٹی، اپنی پریشانی، اپنے سٹریس کو اور بڑھاؤ گے۔ اور جیسے ہی تم کوشش ترک کرو گے، دماغ کی اندھا دھند غلامی کو چھوڑو گے، تو خود دیکھو گے کہ تمہاری جھیل کی سطح آئینہ بن گئی ہے، ایسا آئینہ کہ جس میں اب تم خود کو دیکھ سکتے ہو، جسے تم سمجھ کر جھیل کی گدلاہٹ صاف کرنے میں لگے ہو، وہ خود گدلا پن ہے۔ تم جسے تم سمجھ کر مسئلوں کو حل کرنے میں لگے ہو، وہی تم ہی مسئلہ ہے۔ جو بیماریوں کا علاج ڈھونڈ رہا ہے، وہی بیماری ہے۔ علاج کیسے ہو؟ تم وہ نہیں ہو جو جھیل میں کیچڑ کو بٹھا رہا ہے، تم وہ صوفی ہو جو کنارے پر کھڑا تمہیں کہہ رہا ہے، دوست رک جاؤ۔ صوفی جس طرح کو دنیا کو دیکھتا ہے اور دھند میں الجھا انسان جس طرح سے دنیا کو دیکھتا ہے، اس دیکھنے میں بنیادی فرق بس ایک ہے، جاننے کا۔ علم کی نیچر وہ فرق ہے جو ایک صوفی کو عام دنیا دار سے الگ کرتا ہے۔ تم جسے جاننا کہتے ہو، فقیر اسے جاننا کہتا ہی نہیں، اور فقیر جسے جاننا کہتا ہے وہ تمہارے لیے جاننا قرار ہی نہیں پاتا۔ پہلے تو اس بات کو سمجھو کہ اصل میں تم جسے تم کہتے ہو وہ ہے ہی بس یہی جانا گیا۔ تم کیا جان گئے ہو، اسی کو تو تم کہتے ہو۔ نام، قوم، مذہب، ڈگری، سٹیٹس، ذات، برادری، یہ سب جانا ہوا مل کر تم بن جاتا ہے۔ صوفی اور تمہارے جاننے کی ڈیفینیشن میں بنیادی قسم کا فرق ہے۔ جدید دنیا چیزوں کے بارے میں جاننے کو جاننا کہتی ہے، جبکہ صوفی کی نظر میں جاننا صرف ایک چیز کے بارے میں ہی ہو سکتا ہے، اور وہ ایک چیز ہے وہ جو جان رہی ہے۔ صوفی جاننے والے کے جاننے کو علم کہتا ہے۔ ویسٹ کو اگر اس وقت دیکھیں تو وہ ہر چیز جس سے علم کہا جاتا ہے وہ سائنس بن چکی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ سائنس چیزوں کے بارے میں جاننے میں دلچسپی رکھتی ہے، اسے اس میں کوئی دلچسپی نہیں کہ جو جان رہا ہے۔ جاننے والے کو چھوڑ کر سب کچھ ہی جاننے کی کوشش اس وقت ہو رہی ہے، یہی بنیادی طور پر سائنس ہے۔ اس کے مقابلے میں مذہب کہتا ہے کہ سب کچھ جاننے کی کوشش سے پہلے اس کا جانا ضروری ہے جس نے سب کچھ جاننا ہے۔ مذہب کی ساری کھوج اس کی کھوج ہے جو باقی چیزوں کی کھوج کرتا ہے۔ صوفی یہ کہتا ہے کہ تم خود کو جانے بغیر جتنا بھی کچھ جان لو، اس سے تمہاری لا علمی نہیں مٹ سکتی۔ علم کی جستجو میں اگر باہر کا علم چیزوں کا جاننا رہ جائے اور وہ نہ جانا جائے جس نے کہ جاننا ہے، تو یہ علم ہے ہی نہیں۔ انفارمیشن بڑھ جائے گی، جانکاری بڑھ جائے گی، معلومات میں اضافہ ہو جائے گا، جہالت نہیں مٹے گی، تم PhD ہو جاؤ گے، گیانی نہیں۔ صوفی کہتا ہے کہ گیانی تو بس وہ ہے کہ جو خود کو جان لیتا ہے۔ یہ دنیا اب جس جانے کی بنیاد پر کھڑی ہے، جس نوئنگ پہ کھڑی ہے، جس علم کی بنیاد پر کھڑی ہے، اس کا رخ باہر کی طرف ہے۔ اس لیے آپ کو باہر کا علم ہی چاہیے ہوتا ہے اگر آپ کو نوکری چاہیے، اگر آپ کو طاقت چاہیے، اگر آپ کو اثر و رسوخ چاہیے۔ لیکن یہ باہر کا علم اپنی نیچر میں بے چین ہے، اور جو کچھ یہ آپ کو جمع کر کے بھی دے گا، اس سے بھی آپ میں
बेचैनी ही पैदा होगी। इसी जरा गौर से देखो, तुम्हारे पढ़े लिखे लोग उन लोगों से ज्यादा बेचैन हैं जिन्हें तुम अनपढ़ कहते हो। एक MBA पास नौकरी पेशा शख्स उस किसान से ज्यादा बेचैन है कि जिसे बाहरी दुनिया का कुछ भी पता नहीं। सूफी कहता है कि हकीकी इल्म की नेचर ही बस एक है कि जो आपको शांत कर दे, स्टिल कर दे, जो आप में मौजूद सेंटर को फिक्स कर दे, और जो भी जानने वाले को जान लेता है उसको गौर से देखना, वो शांत होगा, वो स्टिल होगा। किसी सूफी के किसी एक्शन में कभी बेचैनी, उतावलापन, उजलत पसंदी, हड़बड़ी तुम कभी ना देखोगे। वो वजद के आलम में महवे रक्स भी होगा तो उसमें मौजूद स्टिलनेस को तुम आसानी से देख लोगे। ये पॉइंट जरा गौर से समझने की कोशिश करो। जो बाहर के बारे में, चीजों के बारे में, निज़ामों के बारे में, यूनिवर्सिटी में पढ़ाए जाने वाले उलूम के बारे में ज्यादा जानता होगा, उस इल्म को हासिल करने में ज्यादा कामयाब होगा। उसके पास चीजों, आसाइशों और अशियाए तायुश को जमा करने, इकट्ठा करने के ऑप्शन ज्यादा होंगे। लेकिन ये सारी चीजें कि जो सुकून, शांति, स्टिलनेस को पाने के लिए जमा की गई हैं, लाजमी नहीं है कि इनसे सुकून, शांति, स्टिलनेस मिल भी जाए, इंसान में ठहराव भी आ जाए। या इसको यूं कह लें कि इस बाहरी इल्म की बुनियाद पर अच्छा सा बेड खरीदा जा सकता है, मगर नींद नहीं खरीदी जा सकती। किसी खामोश जजीरे पर कॉटेज खरीदी जा सकती है, लेकिन जरूरी नहीं कि इससे अंदर भी खामोशी पैदा की जा सकती हो, क्योंकि शांति, सुकून, ठहराव चीजों पर मुनहसर नहीं है, बल्कि उस पर मुनहसर है कि जो सुकून, जो शांति, जो ठहराव चाहता है, जो सुकून चाहता है, उसकी बातनी हालत क्या है, इस पर इन्हिसार होता है पीस का, सुकून का। इसको उलट करके भी देख लो कि जो अपने बातिन में पुरसुकून हो, जो अपने आप का आशना हो, जो खुद को जानता हो, तो ऐन मुमकिन है कि उसके पास सुकून और आसाइश तख्लीक करने वाली चीज़ें ना हों, उसके पास शानदार बेड सोने के लिए ना हो, किसी साहिली जजीरे पर कोई कॉटेज उसे मुयस्सर ना हो, मगर उसकी नींद और उसके सुकून को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जूं-जूं वो खुद के बारे में ज्यादा जानता जाएगा, उसके अंदर सुकून और आश्ती बढ़ती जाएगी। मजहब उस शख्स को ज्ञानी करार देता है कि जो उसे ज्यादा से ज्यादा जानता जाता है, जो उसके अंदर छुपा है। दूसरी तरफ साइंस है जो उसे ज्ञानी करार देती है जिसकी चीज़ों से मुताल्लिक इंफॉर्मेशंस, जानकारी बढ़ती जाती है। इसलिए कभी गौर करना तुम, साइंस जिनको ज्ञानी कहती है और मजहब जिनको ज्ञानी कहता है, वो हमेशा ही मुख्तलिफ लोग रहे हैं। साइंस, फलसफा आइंस्टाइन को ज्ञानी कहेगा, हेगल कांट को ज्ञानी कहेगा, मगर मजहब उन्हें ज्ञानी नहीं कहता। मजहब रूमी को ज्ञानी कहता है, बुल्ले शाह को ज्ञानी कहता है, सिद्धार्थ बुधा को ज्ञानी कहता है, और साइंस से पूछें तो वह इनको आलिम कहेगी ही नहीं। इन दोनों किस्म के उलूम के अपने ही मास्टर्स, अपने ही PhDs होते हैं। हाँ, मालूमात की मीज़ान पर इन दोनों को जांचा जाए तो यकीनन आइंस्टाइन, हेगल, कांट, रूमी, बुल्ले शाह, बुधा से जीत जाएं। सूफी के पास कितनी कोई मालूमात हो सकती है, लेकिन अगर खुद शनासी, खुद को जानने को इल्म माना जाए और उसकी बुनियाद पर आलिम और गैर आलिम होने का फैसला करना पड़े, तो रूमी, बुल्ले शाह, बुधा जीत जाएंगे। असल में सूफी के पास कुछ होता है जो नजर नहीं आता, जिसकी तरफ इशारा करके बताया नहीं जा सकता कि ये है वो चीज़, मगर सूफी के एक एक लम्हे से, उसके वजूद से, उसके होने से उसका इजहार होता रहता है। दूसरी तरफ बाहर के इल्म से भरे शख्स की जिंदगी को देखें तो उसका इल्म
اس کی باتوں سے، اس کی کتابوں سے، اس کی تقریروں سے بولتا پھرے گا، مگر اس میں اس علم کی جھلک لازمی نہیں کہ دکھائی دے۔ فقیر کہتا ہے کہ دنیا کیا ہے، زندگی کیا ہے، انسان کیا ہے، خدا کیا ہے، یہ سب کوئی ایسا بھی شخص جان سکتا ہے کہ جو کبھی اپنے گھر سے باہر تک نہ نکلا ہو۔ اب یہ بات تمہیں سمجھنی مشکل ہے، کیونکہ تمہیں تو صبح اخبار نہ ملے تو تمہیں پتہ ہی نہ چلے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ریڈیو پر خبریں نہ سنیں، ٹی وی پر بلیٹن نہ سنیں تو آپ کو پتہ ہی نہ چلے کہ انسان پر کیا بیت رہی ہے۔ دنیا میں جو ہو رہا ہے اس کی خبر ملے تو ہی تمہیں پتہ چلے گا کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، لیکن انسان پر کیا بیت رہی ہے۔ صوفی کو یہ جاننے کے لیے خبریں سننے، ٹی وی دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اس بات کو سمجھو کہ صوفی کو ممکن ہے یہ تو پتہ نہ ہو کہ کن دو ملکوں کے درمیان جنگ چھڑی ہے، امریکہ میں کیا ہو رہا ہے، کہاں بم پھٹا، کہاں زلزلہ آیا، لیکن جو انسان خود کو جانتا ہو وہ یہ ضرور جانتا ہوگا کہ اس وقت انسان پر کیا گزر رہی ہے، کہ اس دور کا انسان سکھی ہے یا دکھی ہے، کہ اس دور کا انسان چین میں ہے یا بے چین ہے۔ وہ دو ملکوں کے درمیان جنگ کے واقعے سے بے خبر ہو سکتا ہے، لیکن وہ یہ جانتا ہوگا کہ دنیا میں تشدد بڑھ رہا ہے، خودکشیاں ہو رہی ہیں، لوگ خود سے بھاگنے کے لیے نشے اور انٹرٹینمنٹ کی بھول بھلائیوں میں کھوئے ہوئے ہیں، انزائٹی سے بھرے ہوئے ہیں۔ یہ سب جاننے کے لیے اسے دنیا بھر کے ٹی وی اخبارات کو سننا پڑھنا ضروری نہیں ہوگا، اس کے لیے بس اسے خود کو جاننا کافی ہوگا۔ جیسے جسم کے ایک خلیے کو جان کر تم پورے جسم کے ہر خلیے کو جان سکتے ہو، جیسے ایک قطرے کو سمجھ کر تم پورے سمندر کی نیچر کو سمجھ سکتے ہو، جیسے کسی بڑے محل کی ایک اینٹ کو جان کر تم پورے محل کی نیچر کو سمجھ سکتے ہو، اسی طرح ایک انسان کو مکمل طور پر جان کر آپ پورے انسانوں کے اندر موجود حالات کو جان سکتے ہو، اور وہ ایک انسان ہے آپ خود۔ اس لیے فقیر خود کو جاننے کے سفر پر نکلتا ہے اور بغیر چیزوں کو، انسانوں کو ایک ایک کر کے جاننے کے اس ٹول کو جان لیتا ہے جس ٹول نے چیزوں کو جاننا ہے، اور جیسے ہی جاننے والا دریافت ہو جاتا ہے پھر چیزوں کو درست ڈھنگ سے جاننا ممکن ہو جاتا ہے۔ اس بات کو سمجھو کہ معلومات یا باہری چیزوں کا جاننا حواس کی دنیا سے جڑا ہے۔ آنکھ جو دیکھتی ہے، کان جو سنتا ہے، ہاتھ جو محسوس کرتا ہے، ناک جو سونگھتا ہے، یہی انفارمیشنز دماغ میں جاتی ہیں جسے آپ علم کا نام دیتے ہیں، اور ان حواس کی نیچر پر خود سائنس کہتی ہے کہ ان کی معلومات ناقابل بھروسہ ہے۔ روشنی کی کم یا زیادہ مقدار، چیز سے فاصلہ یا دوری ہمارے دیکھنے کی صلاحیت کی نیچر کو ہی بدل دیتے ہیں، اور اسی طرح باقی سارے حصوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ انہی فالٹی سورس آف انفارمیشن سے حتمی حقیقت کیسے کھوجی جا سکتی ہے؟ لیکن اگر خود کو جان لیا جاتا ہے تو یہ بھی علم میں آ جاتا ہے کہ حواس کی معلومات حتمی نہیں ہیں، بلکہ اکثر تو الٹ ہوتی ہیں۔ جیسے ہم کسی بھی چیز کو دیکھتے ہیں تو کیسے دیکھتے ہیں؟ ہماری آنکھ کے ریٹینا پر اس کا الٹا عکس بنتا ہے جسے ہمارا دماغ سیدھا سمجھ کر ریسیو کرتا ہے۔ جو خود کو جانتا ہے وہ حواس کی ان محدودیتوں کو بھی جانتا ہے، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں صوفی عام انسان سے مختلف ہو جاتا ہے۔ کبھی تم نے چھوٹے بچوں کو دیکھا ہے جو 1 ماہ کا بچہ ہے، جس کے دماغ کے خانہ یادداشت میں ابھی تک ایک بھی لفظ سٹور نہیں ہوا ہے، جو کوئی نام نہیں جانتا، جس کے پاس کوئی لیبل نہیں ہے؟ یہ بچہ تمہاری اس دنیا کو، تمہاری ان چیزوں کو کیا نام دیتا ہوگا؟ کس چیز کو اپنا کہتا ہوگا؟ کس چیز کو قیمتی اور کس چیز کو مٹی مانتا ہوگا؟ سمجھو تمہیں بھی یاد
जितने नाम हैं, जितने लफ्ज हैं, वो छिन जाएं तो क्या कहोगे? किसे दूसरा मानोगे? दूसरा बस नाम है, रियल नहीं है। दूसरा बस लेबल है और कुछ नहीं। अच्छा, इसको एक और नज़र से, एक और एंगल से समझो। अगर इस ज़मीन पर इंसान ना हो, वो मखलूक के जो चीज़ को नाम देना जानती है और नामों की बुनियाद पर ये सारी तकसीम खड़ी करती है, तो इस दुनिया में कोई भी तकसीम नहीं रहेगी। दरख्त के पत्तों और दरख्त के फूलों फलों में कोई फर्क नहीं रहेगा। इस बात को समझो कि इन रियलिटी फर्क है भी नहीं। दरख्त की जड़ दरख्त के फल से बिल्कुल वैसे ही जुड़ी है जैसे आपके दिल के साथ आपके हाथ जुड़े हैं। लफ्ज ना हो, आदमी ना हो, तो ये तकसीम नहीं हो सकती। कैसे कहेंगे कि ज़मीन कहाँ से शुरू होती है और समंदर का पानी कहाँ से शुरू होता है? एक कुल है, पानी में ज़मीन है और ज़मीन में पानी है। इसलिए देखते हो, कहीं भी पानी के लिए बोर करो तो कोई सी भी ज़मीन हो, नीचे से आखिर में पानी निकल आता है। समंदर में भी गहरे उतर जाओ तो ज़मीन को छू ही लेते हो। ये एक हैं, बिल्कुल ऐसे ही एक जैसे तुम्हारा दिल और तुम्हारी आँख। तुम्हारी देखने, सुनने, सूंघने, चखने की हिस्सें जो कि बाहर की तरफ ही काम करती हैं, आउटवर्ड बाउंडेड हैं, इसलिए बाहर तुम सारी तकसीम खड़ी कर देते हो। अगर ये हिस्से अंदर की तरफ भी वैसे ही चाबुक दस्ती के साथ काम कर पाती तो नामों और लेबल का असीर आदमी खुद अपने फिजिकल वजूद को भी तकसीम करके रख देता, जैसे गहरी नजरें रखने वाली साइंसदानों की खुर्दबीनें कर रही है। तुम गौर करो हर चीज पर जिसे तुम जानते हो, वो एक कुल है, तुम तकसीम कर देते हो। जिंदगी एक है, तुम बस अपने लेबल्स के जरिए उसे तकसीम करते रहते हो। जिसे तुम समंदर कहते हो वो क्या है? बस उसमें पानी ज्यादा है और मिट्टी कुछ कम है। और जिसे तुम खुश्की कहते हो वो क्या है? उसमें बस कुछ मिट्टी ज्यादा है और पानी कम है। जिसे तुम नेक कहते हो वो क्या है? बस उसमें अच्छाई ज्यादा है, बुराई कम। और जिसे तुम मुजरिम कहते हो वो क्या है? बस उसमें कुछ नेकी कम है और बुराई ज्यादा है। तो वो एक ही। एक नेकोकार में भी छोटा सा सही गुनहगार तो छुपा ही होता है, और एक बहुत बड़े आदि मुजरिम में भी कोई छोटा सा सही नेक आदमी छुपा ही होता है। मगर तुम जिसको नेक कह देते हो और दिमाग में एक लेबल उसके बारे में बिठा देते हो, फिर तुम्हें उसमें मौजूद गुनाहगार दिखाई नहीं देता। और जिसको शर कह देते हो उसके अंदर मौजूद नेकी को देखने से तुम इनकार कर देते हो। ये तुम्हारे हवास की मजबूरी है। तुम्हें एक पतला सा सिक्का भी दे दिया जाए तो तुम उसकी सिर्फ एक ही साइड देख सकते हो। उसका हेड्स देख रहे होगे तो टेल दिखाई नहीं देगी, और उसकी टेल देख रहे होगे तो हेड्स नजर नहीं आएगा। इन्हीं नाकामिल हवास का जमा शुदा डेटा तुम्हारा जहन, तुम्हारा माइंड बनता है, और यही माइंड तुम्हारी अना को बनाता है, जिस अना को तुम मैं कहते रहते हो। ये सारा मैकेनिज्म ही गौर करो तुम्हें फॉल्टी नजर आएगा। तुम वो नहीं देखते हो जो है, तुम वो देखते हो जैसा देखने के लिए तुम्हारी अना प्रोग्राम्ड है। तुम सिर्फ एक ही पहलू देख पाते हो। उसी एक पहलू को देखने के चक्कर में तुम वहदत को कसरत में ढाल देते हो। कभी तुमने सोचा कि ये जिसे तुम साध कहते हो, क्या वो रह जाएगा अगर तुम्हारी दुनिया से चोर खत्म हो जाएं? चोर की वजह से तो तुम साध को पहचान पाते हो। इस दुनिया में बुराई के सारे मजहर और उससे जुड़े सारे लेबल खत्म हो जाएं तो तुम किसे नेकी कहोगे? कैसे खैर और शर की तकसीम करोगे? तुम इस कायनात से इंसान को अलग कर दो तो चीज़ों में कोई डिस्टिंक्शन, कोई फर्क नहीं रह जाएगा, कोई इम्तियाज नहीं बचेगा, सिर्फ एक रह जाएगा।
ये तकसीम का सारा खेल तुम्हारे जहन के अंदर ही हो रहा है। ये कायनात अगर इंसान को माइनस करके देखें तो एक कुल है जिसका दूसरा है ही नहीं, मगर इंसान जिसको खुद समझने लगा है, यानी उसकी अना, वो इस वहदत में, इस वननेस में अपना वजूद ही कायम नहीं रख पाती। इसलिए वो तकसीम क्रिएट करती है, अपने पराये की, दोस्त दुश्मन की, सुख दुख की, खैर शर की। तुम कभी गौर करना कि जिसको तुम सुख कहकर उसको पकड़ते हो वही बाद में दुख बन जाता है। एक फलसफी कहा करता था कि जो भी शाख तुम उठाओ उसका दूसरा सिरा तुम्हारे पास ही आएगा। तुम सुख की शाख का एक सिरा पकड़ते हो तो तुमने उसी शाख का दूसरा सिरा भी पकड़ लिया है, और उस शाख का दूसरा सिरा दुख है। कभी उस लड़के या लड़की के बारे में सोच कर देखो जिससे तुम मोहब्बत करते थे या करती थी, और ये समझते थे कि ये मिल गया या मिल गई तो जिंदगी सुख का बहता दरिया बन जाएगी, और वो लड़का या लड़की तुम्हें मिल गया। कभी गौर किया क्या अंजाम होता है? वही जिसने सुख का दरिया बहाना था, सारे दुख उसी से आना शुरू हो जाते हैं। जिस नौकरी को बड़ी मेहनत से पाया था और दावा किया था कि बरसों की मेहनत रंग ले आई, अब सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। कुछ अरसे बाद तुम्हारी जिंदगी के 80% मसले उसी नौकरी से जुड़े मिलते हैं। गुर्बत में जिस दौलत को अपने तमाम मसलों का हल कहते थे, वो दौलत जब मिल गई तो अब ज़रा अपने मसाइल को उठाकर देखो, वो बढ़ गए हैं या कम हो गए हैं। जिस भी किसी चीज़ को तुमने सुख मानकर पकड़ा है उसको गौर से देखना, आज नहीं तो कल वही तुम्हारा दुख बन जाएगी। और इसको यूं भी देखो कि किसी को दुश्मन बनाना हो तो उसे दोस्त बनाए बगैर कोई ऑप्शन आपके पास नहीं होता। अपने उन सारे दुश्मनों को सोचो जिनसे तुम नफरत करते हो, वो कभी तुम्हारे दोस्त ज़रूर रहे होंगे, या ऐसे लोग रहे होंगे जिनसे कभी तुमने दोस्ती रखने की ख्वाहिश की होगी। अदरवाइज दुश्मनी का सवाल ही कहाँ पैदा होता है। ऐसे किसी को दुश्मन बनाओगे भी कैसे? किसी आते जाते से तो दुश्मनी नहीं हो जाती। दुश्मनी होने के लिए कोई दोस्ती का बंधन होना ज़रूरी होता है। पराया कहने के लिए किसी को पहले अपना बनाना पड़ता है। किसी को पास लाना हो तो उसे दूर करना पड़ता है। किसी के पास जाना हो तो उससे दूर होना पड़ता है। यही तुम्हारे दिमाग की दुनिया है। नामों की दुनिया में डील कर रही यही अना है। यही तुम्हारी दुनिया का अलमिया है। तुम सुख पकड़ना चाहते हो मगर ये नहीं देख पाते कि सुख पकड़ोगे तो दुख होगा ही होगा। दुख सुख का साया है। तुम बदन पकड़कर साये से नहीं बच सकते। सूफी क्या करता है? सूफी का रवैया क्या होता है? कभी गौर करना। सूफी अपनी किसी कामयाबी पर भी आपे से बाहर नहीं होगा और किसी भी गम पर घुलकर मिट्टी नहीं हो जाएगा। इनलाइटनमेंट नाम ही इस एक हकीकत का है कि दोनों को मत पकड़ो। तुम सुख को पकड़ते हो और दुख से बचते हो। ये नहीं देखते कि जिससे बच रहे हो उसको भी असल में तुम पकड़ रहे हो। कभी उन लोगों की ज़बान समझने की कोशिश करो जो गरीब हैं। वो सारा दिन दौलत की बात करते हैं, उनके सारे मसले दौलत से जुड़े हैं। लेकिन इसके मुकाबले में अमीर को देखो, उसकी गुफ्तगू में, मसलों में दौलत कहीं नहीं होगी। गरीब जितनी शिद्दत से दौलत को चिमटता है उतनी शिद्दत से ही दौलत उससे दूर जाती है। अमीरों के अपने और अनाई मसले हजारों होंगे लेकिन वो दौलत से चिमटे सारा दिन दौलत को दर्द सर बनाए नहीं घूमते होंगे। और अगर वो ऐसा कर भी रहे हैं तो जानिए अभी वो अमीर नहीं हुए हैं। फकीर कहता है कि छोड़ना है तो दोनों को छोड़ दो, सुख को भी दुख को भी। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि दुख आएगा, दुख जाएगा, सुख आएगा, सुख जाएगा। दौलत आएगी,
दौलत जाएगी, बीमारी आएगी, सेहत आएगी, कुछ भी आएगा, कुछ भी जाएगा, तुम उससे जुड़े नहीं होगे, तुम उससे आइडेंटिफाइड नहीं होगे, तुम उसको बाहर खड़े देख रहे होगे। वो मकाम शऊर, वो पॉइंट ऑफ कॉन्शियसनेस बेदार रहेगा जो हकीकी तुम हो। यही इनलाइटनमेंट है, यही रूह की बेदारी है। ये कोई मुहय्यरुल अकूल कारनामा नहीं है। तुम अगर तुम हो जाओ तो इसमें भला कारनामा, करिश्मा कहाँ से आ गया?